वेलकम बैक। बुलेटिन में सबसे पहले बात, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की बतौर चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस तैनाती की समरी मंजूर कर ली गई। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने समरी मंजूरी के बाद ऐवान सदर भिजवाई। सदर आसिफ जरदारी ने दस्तखत कर दिए। बाज़ाब्ता नोटिफिकेशन वजारत दिफा जारी करेगी। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के साथ चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस भी होंगे। तैनाती 5 साल के लिए है। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर पहले चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस होंगे। एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर सिद्धू की मुद्दत मुलाजमत में 2 साल तोसी मंजूर। तोसी का इतलाक मौजूदा 5 साल मुद्दत मुलाजमत के मार्च 2026 में मुकम्मल होने पर होगा। फील्ड मार्शल ने गैर रस्मी गुफ्तगू में कहा है कि पाकिस्तान यहाँ से अब ऊंची उड़ान की तरफ जाएगा। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर मुल्क के पहले चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेज होंगे और ये तैनाती उनकी 5 साल के लिए होगी। मार्शल आसिम मुनीर की बतौर आर्मी चीफ व CDF तैनाती की मंजूरी। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की बतौर CDF तैनाती की समरी पर दस्तखत कर दिए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने फौरी तैनाती की समरी ऐवान सदर भिजवाई थी। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर पाकिस्तान के पहले चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस होंगे। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की बतौर चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस तैनाती 5 साल के लिए है। वज़ीर आज़म की समरी पर सदर मुमलिकत ने एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर सिद्धू की मुद्दत मुलाजमत में 2 साल की तोसी मंजूर कर ली। एयर चीफ की तोसी मौजूदा 5 साल मुद्दत के मुकम्मल होने पर 19 मार्च 2026 से मौसर होगी। सदर मुमलिकत ने CDF आर्मी चीफ आसिम मुनीर और सरबराह पाक फजाइया के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। सदर मुमलिकत और वज़ीर आज़म ने तैनाती की मंजूरी दे दी। अब वजारत दिफा बाज़ाब्ता नोटिफिकेशन जारी करेगी। मार्शल सैयद आसिम मुनीर कहते हैं पाकिस्तान यहाँ से अब ऊंची उड़ान की तरफ जाएगा। ऐवान सदर में करगेज सदर के एजाज में इशाइये में फील्ड मार्शल ने मीडिया नुमाइंदों से गैर रस्मी बातचीत में कहा, सब ठीक है, सब आपके सामने है, चीजें बेहतरी की तरफ जा रही हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, पाकिस्तानी कौम को मुबारक हो। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की बतौर चीफ ऑफ डिफेंस तकर्री हो गई। जैसे कहा था वैसे ही 72 घंटों से पहले हो गया। आगे भी जो कहूँगा वो दुरुस्त साबित होगा। सेनेटर फैसल वॉडर की प्रोग्राम ऑफ द रिकॉर्ड में गुफ्तगू। कहा नोटिफिकेशन पर ढोल बजाने वालों के ढोल बजने का वक्त शुरू हो गया। खैबर पख्तूनख्वा में बैठे भगोड़े भी बाहर निकालेंगे। कौम को समेत आपको और मुझे मुबारक हो। मैंने जैसे कहा था कि 72 घंटे 48 घंटे ही हुए थे, तो वो खबर आ गई आपके पास। आगे भी जो दूंगा वो भी ठीक होंगी। कुछ और जो मुल्क से दुश्मन हैं, फौज के दुश्मन हैं, सिपा सालार के दुश्मन हैं, बॉर्डर के बाहर हो और बॉर्डर के अंदर हो, उनका तो ढोल बजने का टाइम शुरू हो गया। मंतकी अंजाम तक केसेस भी जाना शुरू हो जाएंगे। जो भगौड़े वहाँ बैठे हुए हैं KPK के अंदर, मकौड़े, उनको भी निकाल के बाहर लगाएंगे। जो ख्वाहिश है कि KPK राफेदी साहब चलाएं उसको डेमोक्रेटिक वे में और वहाँ गवर्नर राज ना लगेगा तो फिर कुछ बचेगा नहीं। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर के 3 साल बतौर आर्मी चीफ एक बेमिसाल दौर, फौजी महाज हो या सिफारती मैदान या फिर हो मुआशी इस्तेहकाम, उनकी क़यादत ने पाकिस्तान को नई समत दी। आर्मी चीफ सैयद आसिम मुनीर की क़यादत ने मार्का हक ऑपरेशन बुनियादो मरसूस में भारत को बदतरीन शिकस्त से 2-4 किया। 10 मई के बाद पाकिस्तान ने अक़वाम आलम में एक नया मकाम हासिल किया। काबीना ने आर्मी चीफ को फील्ड मार्शल के ओहदे पर तरक्की देने की मंजूरी दे दी है। पाकिस्तान हमेशा जिंदाबाद। मार्शल सैयद आसिम मुनीर के बतौर आर्मी चीफ 3 साल रहे बेमिसाल। फौजी, सिफारती और माशी महाज की बेहतरी के लिए भरपूर किरदार अदा करते नजर आए। मार्का हक ऑपरेशन बुनियादो मरसूस में दुश्मन के दांत खट्टे किए। इनकी साबित कदम क़यादत ने भारत को जंग बंदी पर मजबूर किया। 10 मई के बाद पाकिस्तान नई ताकत बनकर उभरा। ये करी महारत, दूर अंदेशी और बर वक्त फैसला साजी की सलाहियत के एतराफ में हुकूमत पाकिस्तान ने उन्हें फील्ड मार्शल के आला तरीन फौजी रैंक से नवाजा। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर निशाने इम्तियाज मिलिट्री चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ।
फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की बेमिसाल क़यादत का एतराफ़ अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप समेत आलमी लीडरों ने भी किया। I have to say, my favorite field marshal from Pakistan, the Prime Minister is here, and you're going to give his regards. Field marshal, they have a field marshal. You know why he's a field marshal? He's a great fighter. He really is. He's a great guy too. The field marshal and the Prime Minister are great people. मार्शल सैयद आसिम मुनीर की क़यादत में सिफारती महाज पर भी पाकिस्तान ने मुताद्दिद कामयाबियां समेटी। अमेरिका से लेकर रूस तक, चीन से लेकर मगरबी मुल्कों और इस्लामी दुनिया में भी पाकिस्तान की सिफारती और सियासी अहमियत मुसल्लमा हकीकत बनकर उभरी और यही वजह बनी कि सऊदी अरब ने पाकिस्तान के साथ तारीख साल स्ट्रेटेजिक दिफाई ताउन मुआहदा किया। Strategic Mutual Defense Agreement with Kingdom of Saudi Arabia is a reinforcement and formalization of Pakistan-Saudi Brotherhood, our faithful commitment to defense of Haramain Sharifain, एक मुस्लिम हरम की पासबानी के लिए। IFC के प्लेटफॉर्म से पाकिस्तान को इक्तिसादी तौर पर मुस्तहकम करने की काविशों का सहरा भी फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर के सर है। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की ज़ेर क़यादत दहशतगर्दी के खिलाफ फैसला कुन जंग जारी है। भारतीय प्रॉक्सी फितना खवारिज हो या फितना हिंदुस्तान, तमाम दहशतगर्दों उनके सहूलतकारों का कला गुमा करने के लिए सिक्योरिटी फोर्सेज यकसू हैं। These terrorists can subdue the armed forces of Pakistan. हक के बाद मुसल्लह अफवाज की यूनिफाइड कमान की जरूरत महसूस की गई। 27वीं तरमीम में चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेज का ओहदा तख्लीक किया गया। सैयद आसिम मुनीर CDF का ओहदा संभालने वाले पाकिस्तान के पहले आर्मी चीफ हैं। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ अब चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेज होंगे। अपॉइंटमेंट से 5 साल के लिए ये ओहदा हो। सैयद आसिम मुनीर को दौरान तरबियत एजाज़ी शमशीर अता की गई। बतौर लेफ्टिनेंट कर्नल मदीना मुनव्वरा में तैनाती के दौरान कुरान पाक हिफ्ज़ करने की भी सआदत हासिल की। शानदार कैरियर में कमांडर फोर्स कमांड नॉर्दर्न एरिया तैनात रहे। डायरेक्टर जनरल मिलिट्री इंटेलिजेंस मुतय्यन हुए। 2018 में DGISI बनाया गया। क्वार्टर मास्टर जनरल मुकर्रर हुए और बतौर कोर कमांडर गुजरांवाला भी अपनी खिदमत अंजाम दी। आइन में अब आर्मी चीफ की रिटायरमेंट की उम्र नहीं है। CDF की मुद्दत 5 साल है। वज़ीर आज़म के मुशीर राना सनाउल्लाह कहते हैं कि 5 साल बाद आर्मी चीफ की दोबारा भी तकर्री की जा सकती है। 29 नवंबर को गेजेट नोटिफिकेशन जारी करने की ज़रूरत नहीं थी। गेजेट नोटिफिकेशन तो पहले ही हो चुका था। अब उज़्मा खान भी बानी PTI से मुलाकात नहीं कर सकेंगी। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ कहते हैं तीनों बहनें रोज़ अडयाला जेल के बाहर अमन व अमान का मसला पैदा करने की कोशिश करती हैं। जेल रूल्स में है, सियासी गुफ्तगू की गुंजाइश नहीं। अब अमन व अमान का मसला पैदा किया गया तो आहनी हाथ से निपटा जाएगा। वज़ीर क़ानून आज़म नज़ीर तारड़ बोले नवाज शरीफ जेल में थे तो उस वक्त बानी PTI की हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट में पिटिशन दायर की। सज़ा याफ्ता कैदी पार्टी सरबरा नहीं रह सकता। सुप्रीम कोर्ट ने कहा जो किंग नहीं बन सकता उसे किंग मेकर का इख्तियार देना आइन से मजाक होगा। सुहेल आफरीदी सूबा चलाने के लिए कैदी से मिलना चाहते हैं, ये गैर कानूनी है। तीनों बहनें हर रोज वहाँ पे लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन क्रिएट करने की कोशिश करती हैं। रूल्स के अंदर सियासी गुफ्तगू की गुंजाइश नहीं है और ये रिपोर्ट हुआ है कि सियासी गुफ्तगू हुई है। उज़्मा खान साहिबा की भी मुलाकात बंद है। आज अंदर से पैगाम आता है फौज के खिलाफ, फौज के सरबराह के खिलाफ ट्वीट करो। उज़्मा खान साहिबा ने अच्छा किया बाहर आके बताया कि जी वो गुस्से में भी थे, वो फ्रस्ट्रेटेड भी थे। माशाल्लाह ठीक थी, गुस्से में थे। अब लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन जेल के बाहर क्रिएट हुई तो आनी हाथों से निपटा जाएगा। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब को कोट लखपत जेल लाहौर में बंद किया गया। उस वक्त की हुकूमत जिसकी सरबराही इमरान खान साहब कर रहे थे ने एक पिटीशन भी करवाई थी, ये पार्टी हेड नहीं रह सकते। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने कहा था कन्विक्टेड सियासतदान हैं, उन्हें पार्टी का सरबराह रहने का कोई इख्तियार नहीं है। आइन के साथ एक मजाक होगा ऐसे शख्स को जो कि किंग नहीं बन सकता किंग मेकर का इख्तियार दे दे। उस वक्त भी हुकूमत ने तय किया अब ये मुलाकातें नहीं होंगी। यही सूरत हाल का सामना पाकिस्तान तरीके इंसाफ को है। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ये कहते हैं कि मैंने क्योंकि काबीना बनानी है, सूबा चलाना है, इसलिए बानी PTI से मुलाकात चाहता हूँ। उनका ये बयानिया इल्लीगल है। पाकिस्तान ने बरतानिया से शहजाद अकबर और आदिल राजा की फौरी हवालगी का मुतालबा कर दिया। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की बरतानवी हाई कमिश्नर जेन मेरियट से मुलाकात। दोनों पाकिस्तानियों से मुतालिक ठोस शवाहिद फराहम किए। कहा दोनों अफराद मतलूब हैं, उनको फौरी पाकिस्तान के हवाले किया जाए। आज़ादी इजहार पर यकीन रखते हैं लेकिन फ़ेक न्यूज़ मुल्क के लिए मसला है। बैरून मुल्क बैठ कर रियासत और इदारों के खिलाफ हर्जा सराई की कोई मुल्क इजाज़त नहीं दे सकता।
پاکستان مخالف پروپیگنڈا کرنے والوں کی واپسی کے لیے برطانوی تعاون کا خیر مقدم کریں گے۔ وزارت داخلہ نے بذریعہ وزارت خارجہ بھی دونوں کی حوالگی کے لیے کارروائی شروع کر دی ہے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی کو اشتہاری قرار دینے کی کارروائی شروع۔ اسلام آباد کی انسداد دہشت گردی عدالت نے صوبائی وزیر مینا خان آفریدی اور ڈاکٹر امجد کو بھی اشتہاری قرار دینے کی کارروائی کا آغاز کر دیا۔ عدالت نے ملزمان کے گھر کے باہر عدالتی حکم چسپاں کرنے کا حکم دیا۔ سہیل آفریدی اور دیگر کے خلاف 26 نومبر احتجاج کا مقدمہ درج ہے۔ عدالت کی بارہا طلبی کے باوجود ملزمان پیش نہیں ہوئے۔ سہیل آفریدی اور دیگر کے خلاف کیس کی سماعت جج ابو الحسنات محمد ذوالقرنین نے کی۔ پاکستان اور کرغزستان کے درمیان باہمی تجارت $5 ملین سے بڑھا کر $200 ملین تک لے جائیں گے۔ کرغز سرمایہ کاروں کو دعوت دیتا ہوں، پاکستان میں سرمایہ کاری کریں۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا اسلام آباد میں پاکستان کرغزستان بزنس فورم سے خطاب۔ مہمان کرغز صدر نے کہا کہ اڑان پاکستان ڈیولپمنٹ پروگرام کے تحت طے کیے گئے اہداف کو مکمل سپورٹ کرتے ہیں، یورپی مارکیٹ تک پاکستان کے لیے پل کا کردار ادا کر سکتے ہیں۔ 20 years we have received this high-level delegation from Kyrgyzstan. We had a very extensive and very productive discussions will be connected through a wonderful railroad project from China, Kyrgyzstan and Uzbekistan. I would encourage our businessmen from Kyrgyzstan to have very effective and productive sessions with their counterparts in Pakistan. We have signed an MOU that would take our bilateral trade $5 million only to $200 million in the next 2 years. This forum brought together more than 100 companies from Pakistan and 24 companies from various sectors of Kyrgyzstan. We fully support the implementation of the goals set by Pakistan under the Uran Pakistan Development Program. Kyrgyzstan can serve as a gateway for Pakistan to the markets of Europe. پاکستان اور کرغزستان کے درمیان کئی معاہدوں مفاہمتی یادداشتوں پر دستخط۔ بشکیک اور اسلام آباد جڑواں شہر قرار دینے کا معاہدہ طے پا گیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف اور کرغز صدر نے مشترکہ اعلامیے پر دستخط کیے۔ وزیر خارجہ اسحاق ڈار اور کرغز وزیر خارجہ نے دستاویزات کا تبادلہ کیا۔ شعبہ سیاحت، توانائی، زراعت، ثقافت، معیشت اور پاکستانی بندرگاہوں کے استعمال سے متعلق مفاہمتی یادداشتوں کا تبادلہ ہوا۔ سزا یافتہ قیدیوں کے تبادلے کا معاہدہ بھی کیا گیا۔ صدر مملکت کا کرغز ہم منصب کے اعزاز میں عشائیہ۔ وزیر اعظم شہباز شریف، فیلڈ مارشل سید عاصم منیر، چیئرمین سینٹ یوسف رضا گیلانی، اسپیکر قومی اسمبلی صادق اور وفاقی وزراء نے شرکت کی۔ ایوان صدر کے عشائیے میں ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر سدھو، چیف آف نیول سٹاف ایڈمرل نوید اشرف، گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر، گورنر گلگت بلتستان مہدی شاہ عشائیے میں شریک ہوئے۔ سندھ کے سینئر وزیر شرجیل میمن نے بھی عشائیے میں شرکت کی۔ عشائیے کے بعد کرغز صدر وطن واپس روانہ ہو گئے۔ وفاقی وزیر تعلیم خالد مقبول صدیقی نے کرغز صدر کو رخصت کیا۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی زیر صدارت قومی مالیاتی کمیشن کا اجلاس۔ وفاق کا صوبوں سے اہم اخراجات میں حصہ ڈالنے کا مطالبہ۔ خیبر پختونخوا میں ضم اضلاع کو تسلیم کرنے پر اتفاق کیا گیا۔ NFC کا اگلا اجلاس آئندہ ماہ ہوگا۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب نے کہا قیاس آرائیوں اور خدشات کا بہترین حل شفاف مکالمہ ہے۔ وزیر اعلیٰ KP نے کہا خیبر پختونخوا کو قربانیوں کے باوجود حق نہیں دیا جا رہا، باقی صوبوں کو حق مل رہا تھا۔ وزیر اعلیٰ سندھ بولے بہت اچھے ماحول میں ملاقات ہوئی۔ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام صوبوں کے حوالے کرنے پر گفتگو کی گئی۔ ان کو اپنا حق دیا جا رہا ہے، خیبر پختونخوا کی عوام کو ان کا حق نہیں دیا جا رہا۔ لیکن دہانی کرائی گئی ہے کہ ہمیں ہمارا حق دیا جائے گا۔ آج میٹنگ بڑے اچھے ماحول میں، اور آج کی میٹنگ میں مینلی صوبوں نے اور فیڈریشن نے اپنی فسکل پوزیشن بتائی ہے۔ کراچی کے علاقے سائٹ سپر ہائی وے میں گیس کی لیکیج، انڈسٹریل ایریا میں گیس لائن میں لیکیج کے سبب شہریوں کو سانس لینے میں دشواری کا سامنا ہے۔ کوئی بھی بڑا حادثہ ہو سکتا ہے۔ مزید جانتے اپنے نمائندے نذیر شاہ سے۔ نذیر بتائیے گا۔ دیکھیں سائٹ سپر ہائی وے کا علاقہ جہاں انڈسٹریل ایریا میں گیس لائن لیک ہو گئی، جس کے باعث علاقے میں تیزی سے گیس کا اخراج شروع ہو گیا ہے اور شہریوں کو سانس لینے میں بھی شدید دشواری کا سامنا ہے، جس کے بعد علاقہ پولیس کی جانب سے فوری کارروائی کرتے ہوئے مخصوص علاقے کو کارڈن کر دیا گیا ہے اور تھانے کے باہر اور مختلف داخلی اور خارجی راستوں پر پولیس اہلکار کھڑے کر دیے گئے ہیں تاکہ کوئی نقصان نہ ہو سکے، اور فوری طور پر نہ صرف سوئی گیس ایمرجنسی بلکہ پولیس کنٹرول پر بھی یہ اطلاع دے دی گئی کہ اس طرح
یہ گیس لیکیج ہو رہی ہے، جس سے صورتحال تشویشناک ہے اور کوئی بڑا حادثہ ہو سکتا ہے، جس کے بعد اب تقریباً 3.5 گھنٹے کے بعد SSGC کی ایک ٹیم علاقے میں پہنچی ہے، جن کی جانب سے اب ابتدائی کام شروع کر دیا گیا. ان کا یہی کہنا ہے کہ کچھ ہی دیر میں وہ ٹیکنیکل طریقے سے اس فالٹ کو دور کریں گے اور جہاں سے لیکیج ہو رہی ہے اس جگہ کو بند کر دیں گے. جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا. لانڈھی ایکسپورٹ پروسیسنگ زون میں گارمنٹس فیکٹری میں لگی آگ پر قابو پا لیا گیا. فائر بریگیڈ حکام کے مطابق 12 فائر ٹینڈرز اور سنارکل کی مدد سے آگ پر قابو پایا گیا. تفصیلات بتا رہے ہیں آصف خان، جو اس وقت فائر فائٹر آفیسر کے ساتھ موجود ہیں. آصف، کیا کہنا ہے فائر فائٹر آفیسر کا؟ بالکل، اس وقت میں موجود ہوں لانڈھی ایکسپورٹ پروسیسنگ زون میں، جہاں پر واقع فیکٹری میں آگ لگی تھی. دوپہر 3 بجے یہ آگ لگی تھی، جس میں کئی گھنٹوں کی جدوجہد کے بعد اس آگ پر قابو پا لیا گیا ہے. شہر بھر سے فائر ٹینڈرز کو یہاں پر طلب کیا گیا تھا. یہ 3 منزلہ عمارت تھی، جس میں آگ لگنے کے بعد جو عمارت ہے وہ مکمل طور پر منہدم ہو گئی. اس وقت چیف فائر آفیسر ہمایوں ہمارے ساتھ موجود ہیں. اللہ کا شکر ہے، چیزیں انڈر کنٹرول ہیں. جب ہم یہاں پہنچے، اس میں ٹوٹل آگ کے شعلے بلند و بالا تھے. آگ کی شدت تو بہت زیادہ تھی، فائر فائٹر کا اندر جانا ناممکن تھا. تاہم یہ کہ ہم نے اپنی حکمت عملی سے اس پہ فائر فائٹنگ کر رہے تھے. اسی دوران یہ مدم ہوئی. ہمارے 2 فائر فائٹر جزوی زخمی ہوئے تھے. چیف فائر آفیسر یہ ہمارے ساتھ تھے ہمایوں. جس طرح سے انہوں نے بتایا کہ اس آگ پر قابو پا لیا گیا ہے، اس پر کولنگ کا عمل جاری ہے. ملبہ زیادہ ہے، ملبے کے نیچے ہلکی ہلکی چنگاریاں ہیں. ملبے کو ہٹا کر جو چنگاریاں ہیں ان کو بھی بجھانے کا عمل جو ہے وہ تاحال جاری ہے، اور اس میں مزید کئی گھنٹے لگ سکتے ہیں. کراچی کے بلدیہ ٹاؤن میں گٹر میں گرنے والی 5 سال کی عمارہ کو بچا لیا گیا. علاقے کی گلیوں میں جگہ جگہ مین ہول کھلے ہیں، نالیاں بہہ رہی ہیں. علاقے کے منتخب نمائندے کا کہنا ہے کہ فنڈ مل گئے، علاقے کا حلیہ بدل دیں گے. افضل خان کی رپورٹ. بلدیہ ٹاؤن سیکٹر 12 کی UC 11 میں گٹر کے اندر گر جانے والی 5 برس کی عمارہ تو موت کے منہ سے واپس آ گئی، لیکن علاقے میں کھلے مین ہول اور تباہال سیوریج کے نظام نے شہریوں کا جینا دوبھر کر دیا ہے. یہاں پہ کھڑے ہوئے تھے، اچانک ایک بچی جو ہے نا مین ہول کے اندر گر گئی، جو ہماری پڑوسن ہے. بچی جیسے ہی گری ہے تو اسی وقت کیونکہ میرے ملا ساتھ کھڑے تو انہوں نے فوری طور پہ اس کو نکال لیا. علاقہ مکینوں کا کہنا ہے کہ ننی عمارہ کے مین ہول میں گرنے کا واحد واقعہ نہیں، علاقے میں ہر روز ایسے حادثات رونما ہوتے ہیں. کراچی رہنے کا جگہ نہیں ہے، درد سہنے کی جگہ بن گئی ہے. منتخب نمائندوں کا دعویٰ ہے کہ ان کو فنڈز مل چکے ہیں، علاقے میں ترقیاتی کاموں کو تیز کر دیا گیا ہے. ہم آنے والے دنوں میں اپنی UC کو ایک ماڈل UC بنانے جا رہے ہیں، یہ مخالفین کو ہضم نہیں ہو رہا. بلدیہ قائم خانی کالونی، مواز گوٹ سجن کالونی اور بسم اللہ چوک سمیت دیگر علاقوں میں سیوریج کا نظام بوسیدہ ہونے سے گندگی اور غلاظت نے ماحول کو تعفن زدہ بنا دیا ہے. بلدیہ ٹاؤن کی مختلف UCs میں کھلے مین ہول کا انبار ہے، جو یہاں پر آئے روز حادثات کا سبب بن رہے ہیں. کیمرامین نعمان شیخ کے ساتھ افضل خان، ARY نیوز، کراچی. کراچی کے علاقے گرو مندر میں ڈھکن نہ ہونے پر گاڑی مین ہول میں پھنس گئی. گاڑی میں فیملی بھی موجود تھی، جسے شہریوں نے اپنی مدد آپ کے تحت نکالا. ہمارے نمائندے رافع حسین سے اس بارے میں بات کریں گے. رافع، بتائیے کیا معاملہ ہے؟ دیکھیں، اب جو کراچی میں کھلے مین ہولز ہیں وہاں پہ انسان جگہیں تو جاری نہیں تھی، اب املاک کو بھی نقصان پہنچ رہا ہے. یہ گرو مندر کا علاقہ ہے جہاں پہ مین ہول کھلا ہونے سے گاڑی جو ہے وہ اس مین ہول میں پھنس گئی اور اس میں فیملی بھی موجود تھی. جب یہ گاڑی پھنسی تو اس وقت جو ہے شہریوں نے اپنی مدد آپ کے تحت اس گاڑی کو مین ہول سے نکالا ہے. اور یہ واقعہ آج شام میں پیش آیا تھا، لیکن افسوس یہ ہے کہ ابھی تک انتظامیہ کو ہوش نہیں آیا ہے اور اس نے اس مین ہول پر نہ ہی ڈھکن لگایا ہے نہ ہی کوئی انتظامات کیے ہیں. علاقہ مکینوں نے اپنی مدد آپ کے تحت یہاں پر کسی بھی حادثے سے بچنے کے لیے مین ہول کے اطراف میں رکاوٹیں تو کھڑی کر دی ہیں، لیکن علاقہ مکینوں کا یہ کہنا ہے کہ نہ ہی اسٹریٹ لائٹس جل رہی ہیں، اور اگر اندھیرے میں کوئی بھی یہاں پہ اگر کوئی بڑی وہیکل یہاں پہ آتی ہے تو اس میں پھنس سکتی ہے اور کچھ جانی نقصان بھی ہو سکتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ ہی گرو مندر نالا بھی گزر رہا ہے، ادھر بھی کوئی انتظامات نہیں کیے گئے ہیں، کوئی رکاوٹیں وہاں پہ کھڑی نہیں کی گئی ہیں. تو ٹھیک ہے رافع، آپ کا شکریہ تفصیلات کے لیے. کراچی میں ٹریفک کی روانی کو بہتر بنانے کے لیے شہر کی مزید 6 اہم شاہراہوں پر 2 اور 4 سیٹر رکشوں کے داخلے پر پابندی عائد کر دی گئی. دوسری جانب پابندی کے باوجود شہر کی شاہراہوں پر رکشہ بلا کسی ڈر اور خوف کے دوڑ رہے ہیں. پابندی پر کتنا عمل ہوا، جانتے ہیں اس رپورٹ میں. کراچی میں ٹریفک جام ایک اذیتناک صورتحال. ایک وجہ اہم شاہراہوں پر رکشوں کی بھرمار اور غیر قانونی رکشہ اسٹینڈ. انتظامیہ نے صورتحال سے نمٹنے کے لیے شہر کی مزید 6 اہم شاہراہوں پر 2 اور 4 سیٹر رکشوں کے داخلے پر پابندی عائد کر دی.
कराची के शाहराहों पर चाहे 2 स्ट्रोक रक्शे हों या 4 स्ट्रोक रक्शे हों, वो मुसलसल दौड़ते हुए नजर आते हैं। पहले भी जो पाबंदी 20 चौराहों पर आयद की गई थी, वहां पर भी अमल दरामद नहीं हो सका है। मजमूई तौर पर अब शहर की 26 मरकजी शाहराहों पर रक्शे नहीं चल सकेंगे। जिला इंतजामिया ने यक जुम्बिश कलम 26 शाहराहों पर पाबंदी का नोटिफिकेशन निकालकर जिम्मेदारी से दामन तो छुड़ा लिया, लेकिन सड़कों का हाल कुछ और ही बयान कर रहा है, जहां भागते दौड़ते रक्शे पाबंदी का मजाक उड़ा रहे हैं। रिक्शा ड्राइवर कहते हैं कि अगर पाबंदी पर अमल करें तो बच्चों का पेट कैसे पालें। इंतजामिया हमारे लिए मुतबादिल लेन का बंदोबस्त करे। गरीब बंदा कहाँ से खाएगा? हमारे पास तो एक रोजी रोजगार यही है कि रिक्शा चलो, किसी का अपना है, किसी का भाड़े का है। हमारे बारे में कुछ सोचा भी तो जाए, फिर हम करें क्या? वो कोई हल निकाल के दें हमें, तो फिर हम बंद करते हैं, हम खड़े कर देते हैं भाई घर पे। 1,17,000 गवर्नमेंट को टैक्स दिया, कानूनी तरीके से रक्शे लिए, उसके बावजूद भी पाबंदी लग गई। कमिश्नर कराची ने सेक्शन 144 के तहत पाबंदी आयद की है, जबकि शहर में ट्रैफिक जाम रोज का मामूल बनता जा रहा है। कैमरामैन मोहम्मद अदनान के साथ राफे हुसैन, AR1 न्यूज, कराची। बेनज़ीर भुट्टो मेडिकल कॉलेज लियारी कराची में एडवांस गायनी रोबोटिक सर्जरी का आगाज कर दिया गया। 45 साला मरीजा का रोबोट के जरिए ट्यूमर और यूट्रस निकाल दिया गया। सिंध की पहली एडवांस गायनी रोबोटिक सर्जरी सर अंजाम दे दी गई। अनवर खान से इस बारे में तफसीलात जानेंगे। अनवर बताइए। जी देखिए, 2 माहिरीन थे जिनके अंदर सर्जरी की प्रोफेसर डॉक्टर अंजुम रहमान और प्रोफेसर सैर फातिमा के साथ उनकी माविन टीम मौजूद थी, और 45 साल खातून है जिनकी ये रोबोटिक सर्जरी करके एडवांस गायनी सर्जरी के शोबे के अंदर एक संग मील अहम किया गया है। इसकी खास बात यह है कि अब सर्जन को या मुतल्लिका डॉक्टर को उस रूम के अंदर मौजूद होने की जरूरत नहीं है। बासानी अब रिपोर्ट के जरिए मरीज की सर्जरी अपने दफ्तर में बैठकर भी की जा सकती है, जबकि आइंदा आने वाले दिनों के दौरान मरीज पेचीदा की केसेस की रोबोटिक सर्जरी भी अंजाम दी जाएगी। लियारी जैसे इलाके के अंदर, पसमानदा इलाके के अंदर एडवांस सर्जरी को तिब्ब शोबे के अंदर इंतहाई अहम करार दिया जा रहा है, और इसके साथ साथ जो माविन टीम है उनका कहना यह है कि मरीजा की हालत बहुत ज्यादा बेहतर है, और इस सर्जरी के अंदर इन्फेक्शन के इम्कान 100% खत्म हो जाते हैं, और एक संग मील कामयाबी से तय कर लिया गया है। जी अनवर, आपका शुक्रिया तफसीलात के लिए। पेप्सी पाकिस्तान की जानिब से लाहौर में नौजवान खवातीन क्रिकेटर्स में किट बैग्स तकसीम करने की तकरीब हुई। किट बैग्स तकसीम करने की तकरीब का उन्वान अब है तुम्हारी बारी रखा गया। रिपोर्ट कर रहे हैं शहजाद मलिक। कनेट कॉलेज लाहौर में होने वाली तकरीब में 40 अंडर 16 और अंडर 19 खवातीन खिलाड़ियों में किट बैग्स तकसीम करने का ऐलान किया गया। हम डिस्ट्रीब्यूट करेंगे किट्स to our under 19 cricket team girls as well, ताकि they continue to shine and they continue to be best players. They continue to play for the country. पीसीबी खवातीन विंग की चेयरपर्सन राफिया हैदर ने कहा कि पीसीबी खवातीन क्रिकेटर्स की सहूलत के लिए तमाम जरूरी इकदामात कर रहा है और तमाम शहरों में उन्हें सहूलियात दी जा रही हैं। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की तरफ से डेफिनेटली we are doing our level best to provide all the facilities in different areas. Whether it's Peshawar, whether it's Quetta, Karachi, Multan, Bahawalpur, we have different academies placed in. I hope कि ये जो छोटे स्टेप्स हम लेते जा रहे हैं, this will have a larger impact in the end and it will create more opportunities for everyone sitting over here. पेप्सी की जानिब से तकरीब में इब्तदाई तौर पर 5 क्रिकेटर्स में किट बैग्स तकसीम किए गए। कैमरामैन सैयद मेहताब अली के साथ शहजाद मलिक, AR1 न्यूज़, लाहौर। लंदन में पाकिस्तानी अदाकार एहसन खान की इंडस्ट्री के लिए खिदमात का एतराफ़। मेंबर बरतानवी पार्लियामेंट अफजल खान की जानिब से शील्ड पेश की गई। अवार्ड शील्ड बरतानवी पार्लियामेंट के कमेटी रूम में पेश की गई। तकरीब में मेंबरान पार्लियामेंट मोहम्मद यासीन और नुसरत गनी भी शरीक थीं। एहसन खान ने कहा कि पाकिस्तानी शोबिज़ इंडस्ट्री की खिदमत जारी रखूंगा। न्यूज़ बुलेटिन से फिलवक्त इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए AR1 न्यूज़।